کو بھی संभाल के लाओ, लफ्जों में भी एहतियात करके आओ, और आओ तो फिर आवाज कितनी होना वो भी अल्लाह सिखा रहा है, कैसा बोलना, क्या अदब होना वो भी अल्लाह सिखा रहा है, वो भी कुरान में भेज रहा है। अब जरा गौर करो प्यारे दोस्तों, देखो एक मिसाल देता हूँ समझाने के लिए। बड़े लोग तो दुनिया में कितने नहीं है जी, करोड़ों करोड़ों बड़े लोग हैं, करोड़ों बड़े लोग हैं दुनिया में। प्राइम मिनिस्टर की बारगाह में चले गए, किसी भी मुल्क का, भाई कहीं का भी, यहाँ का नहीं बोल रहा हूं, आप लिख लेके जाते ये अल्फाज बोलना, ये अल्फाज नहीं बोलना, इतना बोलना, इतना नहीं बोलना। आप वोट डाले तीसरे हुक्म तक बोलना, जो मुंह पाया बोलना। सुभान अल्लाह। पार्लियामेंट में देख रहे नहीं कैसा धच्चियां निकालते रहते, इतना खतरनाक बोलते वो दूसरी पार्टी के लोग। हाँ, इज्जतदार आदमी तो डूब के मर जाना। प्राइम मिनिस्टर के लिए ऐसे ऐसे खतरनाक लफ्ज यूज करते लोग, अजीब और गरीब लोग हैं। कोई चाय वाला बोल दे रहा, कोई जो है चौकीदार बोल दे रहा, कोई जो है देश चोर बोल दे रहा, कोई झोली लेके जाने वाला बोल, ऐसे ऐसे खतरनाक बातें कर रहे हैं। उतनी बड़ी पोस्ट पे बिठा के इतने खतरनाक बातें। तो पता क्या चला, कायनात में बड़े मनसब पे बैठना अलग चीज है, उसका अदब उसकी शान के मुताबिक होना अलग चीज है। अल्लाह कह रहा है बड़े तो सब बनेंगे मगर किसी का वो अदब नहीं होगा जो अदब आमिना के लाल मोहम्मद अरबी का किया जाए। सुभान अल्लाह। और वो अदब बंदों को कोई और नहीं सिखाएगा, अल्लाह ताला खुद सिखाएगा। वो खुदा सिखाएगा जिसके लिए नमाज पढ़ी जाती है, वो खुदा सिखाएगा जिसके लिए कुरान पढ़ी जाती है, वो खुदा सिखाएगा जो सारी कायनात का रब है, वो खुदा सिखाएगा जिसने 6 दिन के अंदर पूरी कायनात को पैदा किया है, वो खुदा सिखाएगा जो कुन फयकुन कहकर हजारों लाखों करोड़ों अरबों फरिश्तों को पैदा कर देता है, वो खुदा सिखाएगा सारी कायनात जिसको रब्बुल आलमीन मानती है। अल्लाह कह रहा है मेरे मुस्तफा का अदब मेरे बंदों को मैं सिखाऊंगा, मैं सिखाऊंगा, मैं। अल्लाह सिखा रहा है। अजी देखो, जब अल्लाह अल्लाह हो के दरबारे मुस्तफा का अदब सिखाए तो इससे समझ में आता है कि शान मुस्तफा क्या चीज है। सुभान अल्लाह। नहीं, और ये बेवकूफ कौम सलाम पढ़ो बोले तो लड़ ले रही, फातिहा पढ़ो बोले तो लड़ ले रही, मिलाद में जाओ बोले तो लड़ ले रही, मेराज नबी बोले तो लड़ ले रहा। मतलब बंदी सारा नहीं आना चाहिए। लड़ लड़ के मुर्दा निकल जा रहा कौम का। अरे बेवकूफ हो, सदके जाओ उस नबी पर। अरे तुम्हें जो नबी मिला है मुसलमानों, कोई मामूली दर्जे का नबी नहीं मिला, वो नबी मिला है जिस पर 1,24,000 पैगंबर नाज करते हैं। सुभान अल्लाह। वो नबी मिला है जिस पे 1,24,000 पैगंबर फख्र करते हैं। अरे हजरत इब्राहिम जिस पर फख्र करे, हजरत मूसा जिस पे फख्र करे, हजरत ईसा जिस पे फख्र करे, हजरत याहिया जिस पे फख्र करे, आपको मालूम होना चाहिए। नालायकों को नबी की शान नहीं मालूम, इसलिए मुंह को आया जैसे भामते बातें करते रहते। क्या एक एक इलाके के लिए पैदा करा था, किसी पैगंबर को जॉर्डन के लिए, किसी को इराक के लिए, किसी को मिस्र के लिए, किसी को यहाँ के लिए, किसी को वहाँ के लिए, किसी को अरब के लिए, किसी को किसी खित्ते में, किसी को किसी हिस्से में। पाशा पाशा आज रख दो, फोन नहीं उठाना दिया। बेगम का है, सिर्फ बेगम का फोन उठाने की इजाजत है। वो एक ही बारगाह है जहां आपको डरना चाहिए। दूसरा किसी का फोन कोई नहीं उठाएगा पूरी तकरीर खत्म होने तक। सुभान अल्लाह। आपको
اللہ تیرا شکر ہے. نہیں میرے کو ہیبت ہے میرے بھائیوں کے ساتھ کہیں رات میں آج ظلم نہ ہو جائے. ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ. تو اللہ کسی پیغمبر کو کسی خطے کے لیے، کسی قوم کے لیے، کسی وقت کے لیے اللہ پیدا کیا. ہر پیغمبر پوری کائنات کے لیے پیدا نہیں ہوا، ہر پیغمبر پوری قوم کے لیے پیدا نہیں ہوا. ایک مخصوص مقام کے لیے، ایک مخصوص خطے کے لیے، ایک مخصوص وقت کے لیے، ایک مخصوص قوم کے لیے پیغمبروں کو بھیجا جاتا تھا. اور اللہ کا حکم تھا مصر میں پیدا ہوئے، وہیں کی قوم کے لیے کام کرو، وہیں رہو. لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہ پیغمبر خدا سے اجازت لے کر کہتے تھے اللہ تیرے حکم پر مصر میں بھیجا، مصر میں رہے، مصر میں قوم کی خدمت کی ہے، مصر میں قوم کو جو ہے تیری طرف توجہ دلائے. اللہ اب ہمارا وقت اخیر آ رہا ہے، اجازت دے دے، ہم مکے کو جانا چاہتے ہیں. سبحان اللہ. ہم مکے کو اپنا مدفن بنانا چاہتے ہیں. ہائے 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 ہائے. ہم مکے کو اپنا مدفن بنانا چاہتے ہیں. بارگاہ الہی سے سوال ہوا تاکہ بندہ پیغمبر جواب دے. قیامت تک آنے والوں کو خدا اور پیغمبر کی گفتگو بطور تحفہ مل جائے تو معلوم ہو کہ مصطفیٰ کی شان کیا ہے. رب نے پوچھا کہ تمہیں مصر کے لیے بھیجا گیا، مصر میں تمہیں رہنا ہے، تمہاری قوم مصر میں ہے، تمہاری امت مصر میں ہے، تم مکہ کیوں جانا چاہتے ہو؟ کیونکہ اے اللہ ہم نے سنا ہے کہ تیرا آخری پیغمبر مکے میں پیدا ہوگا. سبحان اللہ. اے اللہ زندگی میں تو اس کو دیکھ نہ سکے، کم سے کم بعد از وصال کبھی اس کا گزر ہماری مزار کے پاس سے ہو جائے. سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. کبھی اس کا گزر ہماری مزار کے پاس سے ہو جائے. یہ تمنا کرنے والوں میں ہزاروں نام ہیں. اس میں سب سے زیادہ اول درجے میں جو نام بیان کیا جاتا ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام. سبحان اللہ. کون ہے؟ رسول اللہ کے دادا ہیں، دادا رشتے میں. ان کی نسل میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوئے ہیں، پیدا ہوئے ہیں. وہ پیغمبر ہو کے یہ خواہش کر رہے ہیں بعد از وصال ہماری قبر کے پاس سے ان کا گزر بھی ہو جائے تو ہمارے لیے کافی ہے. پیغمبر ہو کے ایسے عظمت، ایسی شان بیان کر رہے ہیں، ایسی تمنا آرزو رکھ رہے ہیں، اور آج کا ہمارا پٹھا اتنا ڈینجر ہے. میں صرف مکے کو جاؤں گا، اللہ کے گھر کی طواف کروں گا. میں پوچھا مدینے کو؟ میں مدینہ نہیں جاؤں گا. ہے نا، کہیں کو نہیں جاتا رے؟ خبروں کی زیارت سے منع کیا گیا. ڈارلنگ بہت مٹو بیٹا. انہوں تمنا کر رہے ہیں کاش ہماری قبر کے پاس سے ان کا گزر ہو جائے. آپ کو ایک بات بتاؤں، حضرت اسماعیل کی مزار کہاں ہے؟ تعجب میں پڑ جائیں گے آپ. حضرت اسماعیل کا جب وقت وصال آیا تو حضرت اسماعیل جو حضور کے دادا ہیں